जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं गुलाम मुर्तज़ा ज़फ़र कनाडा से ज़फ़रनामा लेकर हाज़िर हूँ। तो नाज़रीन कराम, आज बात करते हैं यौम पाकिस्तान के बारे में, क्योंकि पाकिस्तान में 23 मार्च हो चुकी है और यहाँ कनाडा में जो है वो 22 मार्च की शाम है। तो पाकिस्तान में 23 मार्च की जो तकरीबात हैं वो तो शुरू हो चुकी होंगी। तो ज़फ़रनामा की तरफ से तमाम नाज़रीन को और तमाम पाकिस्तानी कौम को यौम पाकिस्तान मुबारक हो। तो थोड़ा सा देखते हैं कि ये यौम पाकिस्तान है क्या, क्यों मनाया जाता है और ये किस दिन की याद में मनाया जाता है। पाकिस्तान तो 14 अगस्त को जो है वो 1947 को वो आज़ाद हुआ था। कुछ 15 अगस्त कहते हैं, वैसे कहते हैं जो पाकिस्तान का पहला डाक टिकट था उस पर भी 15 अगस्त लिखा हुआ है, मगर चूँकि इंडिया से एक साल बड़ा हमने होना था तो वो 14 अगस्त फिर रख दिया गया था। तो ये फिर ये जो यौम पाकिस्तान है ये क्या है, तो ये कुछ कहते हैं कि 23 मार्च 1940 को जो करारदाद लाहौर पेश की गई थी ये उसकी याद में मनाया जा रहा है। और कुछ ये कहते हैं कि नहीं, ये जो 23 मार्च 1956 को 1956 में 1956 को जो पाकिस्तान का पहला आइन बना था उसकी याद में जो है वो मनाया जाता है, जो कि बदकिस्मती से 2 साल के बाद जो है ना वो तोड़ दिया गया था। जब ये आइन बना तो उस वक्त वज़ीर आज़म चौधरी मोहम्मद अली थे। तो 23 मार्च 1940 के हवाले से अगर हम देखें तो 84 साल हो गए हैं, 84 ईयर्स हो गए हैं। और ये करारदाद लाहौर थी। फिर जो करारदाद पाकिस्तान थी वो देखें कि वो 1946 में पेश की थी। अब 23 मार्च 1940 को करारदाद लाहौर पेश करने वाले जो थे वो भी एक बंगाली थे, मौलवी फजल हक साहब, जिनको कि एक साल के बाद मुस्लिम लीग से 1941 में निकाल दिया गया था। वो बंगाली जिन्होंने मुस्लिम लीग बनवाई, जिन्होंने मुस्लिम लीग को परवान चढ़ाया और जिन्होंने पाकिस्तान का जो नारा था वो बुलंद किया। और फिर 1946 में जो करारदाद पाकिस्तान पेश हुई वो भी पेश करने वाले हुसैन शहीद सरवर्दी थे, जो वज़ीर आज़म भी बने पाकिस्तान के बाद में। तो वो भी एक बंगाली थे। तो बंगाली जिन्होंने करारदाद पाकिस्तान और करारदाद लाहौर और पाकिस्तान बनने में और मुस्लिम लीग बनने में एक कलीदी रोल अदा किया था, माली लिहाज से मुस्तहकम थे, नवाब थे, मुस्लिम लीग की माली मदद करते थे। मगर यूं ही वो पाकिस्तान बना तो उसके बाद फिर क्या सलूक हुआ उन बंगालियों के साथ और क्या कुछ हमने किया, वो जो है वो अब किसी से वो ढकी छुपी जो है वो बात वो नहीं है। उस वक़्त जो मुतालबा हुआ था 1940 की करारदाद में, उसमें मुसलमानों के लिए एक अलग वतन का मुतालबा किया गया था, लेकिन पाकिस्तान का उस वक़्त नाम नहीं था। तो बाद में हुसैन शहीद सरवर्दी ने जो 1946 में करारदाद पास की उसमें पाकिस्तान का जिक्र था। तो जो मुस्लिम अक्सरीती सूबे थे उन्होंने पाकिस्तान बनना था, मशरक़ी पाकिस्तान समेत, जिस तरह मगरबी और मशरक़ी पाकिस्तान बने। अब देखें कि एक मैं हवाला पेश करता हूँ, मेरठ के सैयद रऊफ़ शाह साहब जो है उन्होंने एक तकरीर की उस वक़्त जो है वो पाकिस्तान बनने से पहले, और उन्होंने ख़िताब करते हुए कहा कि अज़ीज़ भाइयों, जब आप आज़ाद और खुद मुख्तार हो जाएंगे तो भारत के हिंदू हमें नीस्तो नाबूद कर देंगे, हमें पाकिस्तान के साथ मोहब्बत की सज़ा दी जाएगी, हमें शूद्रों की तरह ज़िंदगी बसर करना होगी। इसके बावजूद हम खुश होंगे कि कम अज़ कम आपने तो आज़ाद फ़ज़ा में सांसें ली हैं, आप आज़ाद फ़ज़ा में सांस लेंगे। जब आप आज़ाद हो जाएं और आज़ाद मुमलकत में ज़िंदगी बसर करने लगें तो कभी कभी हमारे लिए भी दुआ करना। ये वो तकरीर थी जो उस वक़्त सैयद रऊफ़ शाह साहब ने की। और अगर आज उनकी नस्ल में से कोई ज़िंदा हो वहाँ मेरठ में, या वो अगर कहीं पाकिस्तान में आ गए हों, तो हम उनसे ये गुजारिश करेंगे कि खुदा के लिए आप हमारे लिए दुआ करें। हम जो आपको वहाँ हिंदुस्तान में छोड़कर यहाँ पाकिस्तान में आ गए थे, आप दुआ करें। आप इतनी मुश्किल में नहीं हो, आप इतने शूदर नहीं हो, वहाँ आपको हिंदू ने निस्तो बाबूद नहीं किया है जितना हमें यहाँ पाकिस्तान में अपने ही मुसलमानों ने निस्तो नाबूद किया है। हमें जिस तरह अपने ही मुसलमानों ने जो है वो शूद्रों की तरह जो है ना वो ट्रीट किया है।
تو ابھی آپ کا کچھ بھی نہیں بگڑا. یہ جو پاکستان جو اس لیے بنا تھا کہ یہاں جو ہے نا وہ کلمے کے نام پر یہ ملک بن رہا ہے, یہاں اسلام کا بول بالا ہوگا, نہ یہاں وہ قائد اعظم کا نظریہ ابھی تک چلا ہے اور نہ یہاں کوئی اسلامی نظریہ چلا ہے. ہر کوئی اپنی ڈگڈگی بجا رہا ہے اور ہر کوئی جو ہے وہ اپنی قسم کا جو ہے نا وہ پاکستان بنانا چاہ رہا ہے. مگر جس مقصد کے لیے پاکستان قائد اعظم نے بنایا تھا وہ فوت ہو گیا ہے, کیونکہ 11 اگست 1947 کو قائد اعظم نے جو پاکستان کی دستور ساز اسمبلی میں جو انہوں نے تقریر کی تھی, جس میں انہوں نے تمام پاکستانیوں کو ایک جیسا شہری قرار دیا تھا اور انہوں نے قیام پاکستان کے بعد 2 قومی نظریے کے خاتمے کا اعلان کرتے ہوئے یہ فرمایا تھا کہ آپ دیکھیں گے کہ عنقریب یہاں نہ ہندو ہندو رہیں گے نہ مسلمان مسلمان, مذہب کے اعتبار سے نہیں, اس لیے کہ وہ ہر شخص کا انفرادی عقیدہ ہے, بلکہ سیاسی مفہوم میں ریاست کے شہریوں کی حیثیت سے. مزید فرمایا کہ آپ آزاد ہیں, آپ اس معاملے میں آزاد ہیں کہ ریاست پاکستان میں آپ مندر, مسجد یا کسی بھی عبادت گاہ میں جائیں. ریاست کے معاملات سے اس بات کا کوئی تعلق نہیں کہ آپ کس مذہب, ذات یا مسلک سے تعلق رکھتے ہیں. مگر افسوس کہ قائد اعظم کا یہ بیان درے کا درا رہ گیا. اس کے بعد یہاں ایسی مذہبی منافرت چلی, ایسی لسانی منافرت چلی, ایسی صوبائی منافرت چلی, ایسی ذات پات کی منافرت چلی کہ کوئی بھی محفوظ نہیں ہے. وہ بنگالی جنہوں نے پاکستان بنانے میں, مسلم لیگ بنانے میں اہم رول ادا کیا تھا, ان کو ہم نے کاٹ کر الگ کر دیا اور وہ آزاد ہو گئے, اور شکر ہے کہ وہ آزاد ہو گئے. وہ ہم سے کئی درجے جو ہے وہ بہتر زندگی گزار رہے ہیں اور بہتر ماحول میں رہ رہے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا اس پاکستان کی, اس یوم پاکستان کے خوشی منانے میں ہم حق بجانب ہیں, کہ کیا ہم نے وہ مقاصد حاصل کر لیے جس کے لیے قائد اعظم نے یہ ملک بنایا تھا. مگر نہیں, افسوس کہ ہمارے سیاستدانوں نے جو ہے وہ عقل سے کام نہیں لیا اور نفرتیں پھیلائی ہیں, مذہبی رنگ میں بھی اور سیاسی رنگ میں بھی. اسی لیے مولانا ابوالکلام آزاد نے جو ہے وہ کہا تھا کہ میں ہندوستان میں رہ کر ایک ہندو کی گولی سے مرنا تو پسند کروں گا, بجائے اس کے کہ میں پاکستان میں جا کر ایک مسلمان کی گولی سے مارا جاؤں. اور یہی کچھ ہوا. لیاقت علی خان کو کس نے مارا تھا؟ ایک مسلمان نے مارا تھا. قائد اعظم صاحب کی جو ہے ایمبولینس میں پیٹرول نہیں تھا. اس کے بعد دیکھیں کہ کتنے گورنر, کتنے جو ہے نا وہ وزیر اعظم جن کو ہم نے مارا, اور آج تک مسلمان کا گلا اس ملک میں کاٹ رہا ہے. خدا کرے کہ اس ملک میں وہ امن آئے اور اصل میں جس مقصد کے لیے یہ ملک بنایا گیا تھا وہ مقصد حاصل کرنے والے سیاستدان آئیں اور وہ اس قوم کو ایک قوم بنائیں, بجائے اس کہ نفرتیں پھیلائیں مذہبی رنگ میں, سیاسی رنگ میں, لسانی رنگ میں, صوبائیت کے رنگ میں, اور ہر جگہ نفرت پھیلائی جا رہی ہے. مگر ہم وہ مقصد جس کے لیے پاکستان بنایا تھا اس سے کوسوں دور چلے گئے ہیں اور دن بدن دور ہوتے جا رہے ہیں, اور پتہ نہیں کہ اس ملک کا مستقبل کیا ہوگا. مگر دعا کرنی چاہیے کہ خدا تعالیٰ اس ملک کو اچھی قیادت دے اور محفوظ رکھے, اور اس کا جو اصلی مقصد تھا بننے والا وہ مقصد پورے کرنے والے ہم ہوں. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.